नानक सो सुहागनी जो भावे बेपरवा। सोरे पे कुंत की कुंत अगम अथा। नानक सो सुहागनी जो भावे बेपरवा। अब इस जो ये दो मिसरे हैं, ये पूरा जहान इसके अंदर बंद है। कुंत है, वो महाराज है, वो मालिक है, वो खालिक है, वो रब है, वो खामिद है, जो बेपरवाह है, जो अपनी ज़ात में गुम है, जिसे किसी की परवाह नहीं, लेकिन सबको उसकी परवाह है, क्योंकि सब उससे मोहब्बत करते हैं, उसकी इबादत करते हैं। और इंसान वही कामयाब है कि जो उसको भा जाता है, जो उसकी नज़रों में आ जाता है, जिसे वो पसंद कर लेता है। नानक सो सुहागनी जो भावे बेपरवाह। यानी जब हम बात करते हैं सुहागन की, शादीशुदा औरत की, तो ये बात नहीं है कि जिस औरत का निकाह हो गया वो सुहागन हो गई, उसका नाम लिखा गया खामद के साथ, वो अपने मेके से अपने ससुराल चली गई, वो सुहागन नहीं है। वो दुनियादारी की सारी रस्में उसने पूरी कर ली, लेकिन सुहागन वो है कि जो बेपरवाह के दिल में बस जाए, उसकी तवज्जो हासिल कर ले, उसको अपनी जानिब मबजूल कर ले। अगर वो सारी दुनिया की रस्में, जो दुनिया की रस्में हैं, निकाह के हवाले से, शादी के हवाले से, सुहागन के हवाले से वो पूरी करती है, लेकिन वो बेपरवाह की तवज्जो हासिल नहीं कर पाती, तो फिर वो सारी रस्में, सारे रिश्ते नाते बेबुनियाद रहती हैं, उनका फ़ायदा नहीं है। तो ये जो बाबा गुरु नानक ने औरत के हवाले से खुदा की और इंसान की मोहब्बत का इजहार किया है और बताया है कि जिस तरह एक औरत एक अपना घर, अपना मेका छोड़कर ससुराल में जाती है, जाहिर है कि एक घर छोड़कर दूसरे घर में जाना और उसमें सेटल होना आसान नहीं होता। उसके लिए आपको बहुत सारी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, अपनी पसंद की, अपने रवैये की, बहुत सारी चीज़ें तर्क करनी पड़ती हैं, बहुत सारे असूल अपने ऊपर लागू करने पड़ते हैं, और एक नई दुनिया में जाकर अपने आप को एडजस्ट करना पड़ता है। एक दुनिया से दूसरी दुनिया का सफ़र है। सौरे और मेके, ससुराल और मेका दो दुनियाएं हैं जो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। मेके के अपने असूल और ज़ाब्ते हैं, मोहब्बतों की फरावानी है, लाड है, प्यार है, खेल है, हमजोलियाँ हैं, बाप का सायादार दरख्त सर पर है, माँ की घनी छाँव है, जोली है मोहब्बत भरी। और ससुराल में लम्हे लम्हे का हिसाब रखने वाली नंदें हैं, ज़रा सी गलती पर टोकने वाली सास है, देवर हैं, जेठ हैं, ससुर हैं, और काफ़ी रिश्तेदार हैं कि जिनसे बच के चलना है। कोई गलती नहीं करनी, कोई कोताही की गुंजाइश नहीं है, वरना सारा किया धरा ख़त्म हो जाएगा और ताने दिए जाएंगे कि मेके से क्या सीख कर आई हो। एक एक कदम फूंक कर रखना पड़ता है, क्योंकि मेके की लाज आपके अमल से जुड़ी हुई है, और फिर आपकी अपनी ज़ात की गवाही आपके हर अमल के साथ है। आपने अपने आप को मनवाना है, साबित करना है, पुल सरात है, उस पर से गुज़र कर दिखाना है। और फिर सबसे बड़ा इम्तिहान कि वो जिसके नाम के साथ आपका नाम लिखा गया है, उसकी तवज्जो हासिल करना है। और उसकी तवज्जो कैसे हासिल की जा सकती है? मोहब्बत से, इश्क से, खाली इबादत
سے بالکل بھی نہیں. اس کو ایسی پجارن کی ضرورت نہیں ہے کہ جس کی محبت میں ہلاوت نہیں ہے، بلکہ اس کو ایسی محبت اپنی طرف کھینچتی ہے جس میں خلوص ہے، عشق ہے، ایک مک ہونے کا جذبہ ہے. تو اس کے لیے اپنی میں کو ختم کرنا پڑتا ہے، اپنی انا کی قربانی دینی پڑتی ہے، اپنی خودی کی قربانی دینی پڑتی ہے. اور جب انسان اپنی میں کو مارتا ہے، اپنی نفی کرتا ہے، اپنے محبوب کے رنگ میں رنگ جاتا ہے، تو پھر بے پرواہ متوجہ ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کو پسند ہے کہ اس کا چاہنے والا اپنی ذات اس کی ذات میں گم کر دے، اپنا الگ وجود قائم نہ رکھے، ایک ہو جائے، اس کو جذب کر لے، خود جذب ہو جائے. بابا گرو نانک کی شاعری میں ہمیں وہ تمام روایتیں ملتی ہیں کہ جو ہم بابا بلے شاہ کی شاعری میں پڑھتے ہیں، جس میں اس دنیا کو میکا اور اگلی دنیا کو سسرال کہا گیا ہے، انسانی روح کو ووٹی کہا گیا، دلہن کہا گیا ہے. اور پھر عورت کے حوالے سے کہ جس طرح ہمارے بابو نے عورت بن کر خدا سے محبت کا اظہار کیا، کہ جس طرح عورت اپنی ذات کی نفی کرتی ہے اپنے محبوب کے لیے، اسی طرح بابا گرو نانک، بابا بلے شاہ نے بھی اپنی ذات کی نفی کی اور اپنے محبوب سے ایکتا کی بات کی. ایک طرف یہ رخ تھا اور ایک طرف یہ کہ عورت کی بڑائی مقصود تھی، اس کو بڑا درجہ دینا مقصود تھا، اس کی انفرادیت کی بات کرنا مقصود تھی، اس کی معتبر حیثیت کا اقرار کرنا تھا کہ وہ کتنی عظیم ہے. اور ہمارے جو مروجہ اصول رہے ہیں اس علاقے میں، وہ پنجاب ہو یا پاکستان کا کوئی بھی دوسرا علاقہ، تو وہ بھی ظاہر ہے کہ ہزاروں سال ہندو مت کے ساتھ گزارا کرنے سے ایسی اونچ نیچ اور تفریق والی چیزیں ہمارے درمیان بھی پیدا ہو گئیں کہ جنہوں نے انسانوں کو درجوں میں تقسیم کیا، جنہوں نے عورت کو حقیر ثابت کرنے کی کوشش کی. تو بابا گرو نانک عورت کے حوالے سے ایک بلند مقام پر کھڑے نظر آتے ہیں، جو عورت کی آواز بن کر ابھرے، عورت کی ترقی کی بات کی، ہر حوالے سے عورت کو ساتھ لے کر چلنے اور اس کی بڑائی کی بات کی. وہی لوگ عظیم ہوتے ہیں اور ہمیشہ یاد رکھے جاتے ہیں جو انسان کی تکریم کی بات کرتے ہیں. اتنے برس بیت گئے، ہم بابا گرو نانک کو یاد کرتے ہیں اور یاد کیا جاتا رہے گا جب تک یہ دنیا ہے، اس لیے کہ دانش کی، معرفت کی، محبت کی داستان کبھی ختم نہیں ہوتی، چلتی رہتی ہے. وہ ہماری داستان کا حصہ بن جاتی ہے، ہم اس داستان میں پروئے جاتے ہیں. تو ہندوستان کی عورت، پنجاب کی عورت آج بھی بابا گرو نانک کی شکر گزار ہے کہ انہوں نے اس کا مقدمہ لڑا، اس کی تعلیم کی بات کی، اس کی تکریم کی بات کی اور سر بلند ہوئے. شکریہ.